खुदावंद की तारीफ हो आप सबके लिए। आप हम में से बतेरे जो हैं वो अपने दिन का एहतताम कर रहे हैं और हम चंद एक लोग हैं जो अपने दिन का आगाज कर रहे हैं। खुदावंद की तारीफ हो, उसकी हम्द हो। आज का कलाम खुदावंद का कलाम है। हालेलुया। मैथ्यू चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 1 से हम शुरू करते हैं और ये तकरीबन जो सिलसिला है ये जारी रहेगा 10वीं 11वीं आयत तक। कुछ बातें पिछले साल के सरमन से और कुछ बातें जो हैं खुदावन ने मुझे तो नहीं दी हैं, मेरे लिए तो नहीं हैं। आपके लिए वो रिवीजन भी हो सकती है, रिफ्रेशर भी हो सकता है, लेकिन खुदावन ने जो नई बात दी है वो मैं आखिरी 10 मिनटों में जो है वो करूंगा, ताकि आपको जो है वो तब तक बैठाए रखूं। आप इंतजार करेंगे वो कौन सी बात है। प्रेज द लॉर्ड। लिखा है कलाम मुकद्दस में, मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गई यीशु मसीह की अंजील, उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से शुरू करते हैं। ज़हन में बंद करें कि जी फिर वही बात कहूंगा कि आज पादरी इसमें से क्या निकाल लेगा। क्या पानी में मदहानी डाल के रखी है इन पादरियों ने, और क्या इसमें से बार बार यही हवाले पढ़ पढ़ निकाल रहे हैं। यकीन जानिए हर साल ही कुछ ना कुछ निकल आता, आज भी निकलेगा। लिखा है जब यीशु हेरोदिस बादशाह के जमाना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी, मार्क माय वर्ड, ये जो लफ्ज है, कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। जब आप इसे गौर गौर से पढ़ते हैं ना, ठीक है, मैं उस्ताद नहीं हूं, लेकिन जब आप उस्तादों की नजर से पढ़ते हैं तो फिर आप इसको जो है वो इसको सोचना शुरू करते हैं, ये कहां से ये बात कहना शुरू हुए थे, यहूदियों का जो बादशाह पैदा हुआ है वो कहां है, और किन लोगों से ये पूछ रहे हैं। जब से ये इस्राएल की सरहदों में दाखिल हुए, ये पूरब से आए थे, ये मशरक से आए थे, फारस की सरजमीन से आए थे जो आज का ईरान कहलाता है, क्योंकि इनके पेशे के एतबार से, मजूसी होने की वजह से, इल्म नजूम रखने की, सितारों का इल्म रखने के सबब से इन पर जो है स्कॉलर्स जो हैं, जितने भी मजहबी रहनुमा हैं, उनका इत्तफाक है कि उस जमाना में फारस की सरजमीन पर, ईरान की सरजमीन पर सूरज, चांद और सितारों की प्रस्तुत की जाती थी। वहीं के लोग जो थे वो सितारों के इल्म में माहिरीन गिने जाते थे, और पूरब से जब ये लोग आए हैं तो उनका ख्याल जो था वो फारस की तरफ था, पर्शिया की तरफ था, ईरान की तरफ था। ये ईरान से तकरीबन ये मोर देन जो है वो तकरीबन 15 से 1800 या इससे भी ज्यादा किलोमीटर्स का सफर तय करके ये इसराइल की सरहदों में दाखिल हुए, कानान की सरहदों में दाखिल हुए। और जब ये इसराइल की सरहदों में दाखिल हुए तो इन्होंने जो है वो हर जने खने से, हर बंदे से ये पूछना शुरू कर दिया, जो भी मिलता उसे कहते थे यहूदियों का जो बादशाह पैदा हुआ है वो कहाँ है। अब लोगों की जाने बुला, वो तो सीधे सीधे कहते थे बादशाह के घर चले जाओ, वही तुम्हें बताएगा। हाँ, बादशाह पैदा हुआ है तो हेरोदिस के महल में चले जाओ, वहां से कुछ मालूमात मिल सकती हैं, हमारे इल्म में नहीं है। न जाने वो गडरिये जिन्होंने वो खबर सुनी थी वो बेचारे कहाँ थे, उनकी रीच इन मजूसियों तक थी भी कि नहीं थी। ठीक है, पिछले साल से जो बातें मैं आपको मजूसियों के मुतालिक बताना चाहता हूं, मजूसी उनका नाम नहीं था, ये उनका पेशा था। वो हाई प्रीस्ट थे, अपने मजहब के जो थे वो सरदार काहिन थे, और सरदार काहिन होने के सबब से अमीरजादे भी थे, खुश लिबास भी थे। इसीलिए आज हम जितने भी टैबलोज और ड्रामास करते हैं और गीत भी कुछ बना रखे हैं, हम उनको 3 बादशाह ही कहते हैं। हालांकि कई हैं, 3 नहीं हैं, लेकिन जो तहाइफ उन्होंने दिए उनकी उसकी मुनासिबत से हम उन्हें बादशाह बना देते हैं या 3 कह देते हैं। हालांकि ऐसा नहीं था, लेकिन जो तहाइफ उन्होंने दिए यही तो रेवलेशन है जो हम बात करेंगे बाद में, कि इन तहाइफ के साथ 3 ही किस्म के तहाइफ, क्या उस सरजमीन पे और कुछ चीजें नहीं मिलती थी जो महंगी थी, जो प्रेजेंटेबल थी,
جن کا تعلق جو ہے وہ بادشاہوں کو دیے جانے یا شان کے شایان تھا. یہ باتیں جو ہیں ہم بعد میں کریں گے. لیکن یہ جو ہائی پریسٹ تھے، نہ صرف یہ خوش لباس تھے، نہ صرف یہ پیسے ان کے پاس نقدی تھی، ٹھیک ہے، سونا چاندی تھا، بلکہ ان کے ساتھ ایک اسمال گروپ آف آرمی بھی تھا، تاکہ اس ڈیزرٹ سے گزرتے ہوئے انہیں چور چکے اور ڈاکو جو ہیں وہ لوٹ نہ لیں. اور یہ اپنی سلطنت سے جب چلے تھے، جس رات گڈریوں کو اسی علاقہ میں بیت لحم میں اس کے بالکل قریب ہی، جہاں سے وہ رات ہی کو گھنٹہ ڈیڑھ سفر کر کے وہ فوری طور پر چرنی میں آ گئے تھے، اسی رات ان کو بھی خبر ملی تھی کہ بادشاہ پیدا ہوا. اب بڑی حیرت کی بات ہے، یہ تو خود جو ہے وہ شاہانہ طبیعت اور مزاج کے لوگ ہیں. ان کو کسی بادشاہ کے گھر میں کوئی لڑکا پیدا ہوگا تو ان کو کس سے کیا بڑی بات ہو گئی ہوگی. اس علاقے میں اس کے ارد گرد کتنی بادشاہیاں ہیں، پتہ نہیں کتنے شہزادے پیدا ہوتے ہوں گے. ان کے لیے یہ والا جو بچہ تھا یہ خاص اہمیت کیسے رکھ گیا؟ اگر ان کو یہ بھی خبر ملی کہ کوئی ایک بادشاہ پیدا ہوا ہے، ہاں تو بادشاہ پیدا ہوا ہے تو اتنی ساری بادشاہیاں ہمارے ارد گرد، کسی کے ہاں بھی کوئی پیدا ہو جائے گا تو ہم بھاگے جائیں گے. ایسی بات نہیں تھی. پہلی بات، ان کو ایک ستارے نے خبر دی تھی، اور یہ ستارہ کو ہمارے اجرام فلک جو ہے، جسے ہم ہمارا سولر سسٹم کہتے ہیں، یہ وہاں کا ستارہ تھا ہی نہیں. ٹھیک ہے، ہمارے سولر سسٹم کے جو ستارے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ زمین کے اتنے قریب آنے کا ہے ہی نہیں. وہ اتنے قریب زمین کے آ ہی نہیں سکتے کہ کسی ایک گھر کی نشاندہی کر دیں کہ یہ والا گھر ہے. اب آپ اپنے گھر کے اوپر ہی دیکھ لیں، باہر جا کے 6 میل بھی دیکھیں گے تو ستارہ جو ہے وہ آپ کے شہر کے اوپر نظر آئے گا. آپ 20 میل بھی دور جا کے دیکھیں گے، وہ ستارہ آپ کے شہر کے اوپر نظر آئے گا. آپ کسی دوسرے سٹی میں جا کر دیکھیں گے، آپ کو وہ جنبش کرتا نظر نہیں گا. آپ ڈفرینشیٹ نہیں کر پائیں گے کہ یہ ستارہ کہاں نشاندہی کرتا ہے. جس ستارے نے اس گھر کی نشاندہی کی، جس کو ابھی ہم پڑھنے والے ہیں، وہ ہمارے سولر سسٹم میں نہیں تھا. اس کے دو ہی مراکلس ریزنز ہو سکتی ہیں، معجزانہ وجوہات یہ ہو سکتی ہیں، یا تو خدا نے کوئی عجیب روشنی جو ہے وہ بھیجی ہے، یا پھر خدا نے ایک فرشتہ بھیجا ہے جو ان کو روشنی کی صورت میں ان کو دکھائی دیتا رہا، اور ان کی سمجھ جو ہے اسے ستاروں کے علم میں بادشاہ کی پیدائش کا مجدہ سمجھتے رہی. میں بات کر رہا تھا کہ کسی کے ہاں کوئی پرنس پیدا ہو جاتا، شہزادہ پیدا ہوتا، ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی. کوئی ایک بادشاہ پیدا ہو جاتا، ان کے لیے بڑی بات نہیں تھی. ان کے لیے دو باتیں نہایت اہم تھی جو ان کے کانوں تک پہنچی اور ان کی سمجھ تک آئیں، اور یہ مجبور ہوئے کہ فارس کو چھوڑ کر یروشلم تک، میڈیٹرینین سی کے کنارے تک آئیں اور اس بچے کو ڈھونڈیں جس کی بابت ستاروں نے. کیونکہ ستاروں کی یہ پرستش کرتے تھے، ان کو اپنا خدا مانتے تھے. خدا کی یہ صفت سے میں سیکھتا بھی ہوں، اور مجھے بہت خوب لگتی ہے کہ وہ جب مزدوروں سے بات کرتے ہیں، گھاس کی، مٹی کی، ہل کی، بیج کی باتیں کرتے ہیں. جب ہے یہودی کاہنوں سے اور فقیہوں سے باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک شرع کا عالم اس سے سوال کرنے لگا، اور مسیح نے اس کو جواب میں یہ کہا کہ ایک آدمی جو ہے اس نے یروشلم سے یرو کا سفر شروع کیا. اب دیکھیں، ایک شرع کے عالم کو اس کے ساتھ بات کرنے کا انداز، لفظوں کا استعمال، پیربل کا، ریڈلز کا جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے، چھپے ہوئے لفظوں کا استعمال کیا گیا ہے، اور اس بات کو صرف وہ فقیہ ہی سمجھتا تھا، وہ شرع کا عالم سمجھتا تھا. خدا جانتا ہے کہ کون سا شخص کون سی بولی بولتا اور کون سی بولی سمجھتا ہے، کون سے لاتوں کے بھوت ہیں اور کون سے باتوں کے بھوت ہیں. خدا بخوبی جانتا ہے. ہماری پرابلم یہ ہے، ہم ہر ایک کو ایک ہی چھڑی سے ہانکنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی لیے بہت ساری باتیں ہمارے منہ سے نکلتے ہی لوگوں کے ذہن بند کر دیتی ہیں اور افیکٹو نہیں رہتی. پہلی بات ان کے لیے تھی، ان سے جس طرح سے کمیونیکیشن ہوئی، ان کو لگا کہ ہمارا خدا ہم سے بات کر رہا ہے. ستاروں کی پرستش کرنے والے
ان کو لگا کہ ہمارا خدا ہم سے بات کر رہا ہے، اور ہمارے خدا نے جس بات یا جس کی بابت کاست بن کر جو خبر دی ہے، جس کا چٹھی دان بن کر جو ہے وہ آیا ہے، جس کا ڈاکیا بن کر آیا ہے، وہ ہمارے خدا سے بڑا آدمی ہو سکتا ہے۔ اور انہوں نے جس بات کو جو ہے وہ پرسیو کیا، پہلی بات کہ ہمارے خداؤں نے کہا ہے، خبر دی ہے کہ کوئی بادشاہ پیدا ہوا ہے۔ میں نے پہلے کہا لڑکا پیدا ہو یا بادشاہ پیدا ہو ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں تھی، پر اگر بادشاہوں کا بادشاہ پیدا ہو یہ کوئی اچھی خبر اور کوئی عمدہ خبر ہے ان مجوسیوں کے لیے۔ اور جب ان کے خدا قاصد بن کر کسی دوسرے خدا کی جو ہے وہ خبر پھیلاتے پھریں، اس کا مجدہ جو ہے وہ کائنات میں دیں، تو یہ بڑی بات ہے کہ جس خدا کی خبر ہمارے خدا دے رہے ہیں وہ خداوندوں کا خدا ہے۔ اسے ڈھونڈنا، اس تک پہنچنا، اسے سجدہ کرنا واجب ہے۔ اس لیے وہ اپنے مجبور ہو کر اس بات سے کہ ہمارے خداؤں نے یہ خبر دی ہے بادشاہوں کا بادشاہ پیدا ہوا ہے، اس کو سجدہ واجب ہے، درست ہے، راست ہے، وہ ڈیزرو کرتا ہے سجدہ، اس کے شان کے شایع ہے، ڈھونڈا جائے۔ اور یہ ہزاروں میل کا سفر طے کرنا ہمارے لیے جو ہے وہ باعث برکت ہو سکتا ہے۔ یہ نہ تو یہودی تھے، نہ ہی کوئی اور ایسے تھے جو اسرائیل کے خدا کے ساتھ جڑے ہوں۔ یہ زرتشت تھے، یہ ستاروں کی پرستش کرتے تھے، یہ اپنے جو ہے وہ مذہب کے ہائی پریسٹ تھے۔ اور جب یہ یروشلم کی سرحدوں میں یا اسرائیل کی سرحدوں میں جب داخل ہوئے تو انہوں نے پوچھنا شروع کر دیا، بھائی سانو دسو وہ جڑا بادشاہ پیدا ہوا سی 1.5 سال پہلے، 12 مہینے پہلے، 13 مہینہ پہلے، وہ کتنے ہے گا؟ انہوں نے کہا جی سانو تے نہیں پتا، جاؤ بادشاہ دے محلے چ جا کے انہوں نے پوچھو، بادشاہ دی انہوں نے گھر ہی پیدا ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ تھی جب یروشلم کے قریب پہنچے ستارہ غائب ہوا اور وہ سیدھے بادشاہ کے محل میں چلے گئے۔ اس کے 2 ریزنز تھی، ایک تو یہ کہ جس بندے سے بھی انہوں نے پوچھا اس نے کہا جی بادشاہ سے خبر مل سکتی ہے، اور دوسری بات یہ تھی کہ جن جن بادشاہیوں میں سے وہ گزرے تھے ان کے کیپٹلز میں، دارالخلافہ میں، دارالحکومت میں داخل ہو کر ان کا رپورٹ کرنا بڑا ضروری تھا کہ جی ہم آپ کے شہر سے، آپ کے علاقے سے، آپ کی سلطنت سے گزر رہے ہیں، اور ہمارا گزرنے کا جو مقصد ہے وہ پرامن ہے، اگرچہ کہ ہمارے پاس ایک منی آرمی ہے، مسلح لوگ ہیں، پر ہم جو ہے وہ بے اطمینانی پھیلانے والے لوگ نہیں ہیں، ہم آپ کے علاقے سے پرامن طریقے سے گزر جائیں گے۔ بادشاہوں کا اس وقت میں مہمان نوازی کا تقاضا یہ تھا، کئی ہفتوں کے حساب سے ان کی مہمان نوازی کرتے، کئی مہینوں کے اعتبار سے ان کی مہمان نوازی کرتے، اور یوں ان لوگوں کو یروشلم تک پہنچتے پہنچتے، مسیح کو سجدہ کرنے تک پہنچتے پہنچتے ان کو 12 سے 15 سے 18 مہینے گزر گئے، پھر کہیں جا کر یہ وہاں پہنچے تھے۔ اور اس کا ایویڈنس انہی آیات میں 11ویں 12ویں آیت تک کا جو ہے اگر آپ غور سے پڑھیں گے آپ کو مل جائے گا۔ یہاں پر پھر ہم بائبل مقدس کی اسی تحریر کی طرف چلتے ہیں، دوسری آیت سے، یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ وہ کیونکہ پورب میں اس کا ستارہ دیکھ کر ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ ستارہ مجوسیوں کے لیے نہیں تھا، مجوسیوں کا ستارہ بھی نہیں تھا، نہ ہی سولر سسٹم میں سے کوئی ایسی چیز تھی، بلکہ اس نے کہا کہ اس کا ستارہ ہمیں نظر آیا، ہم اسے سجدہ کرنے آئے ہیں۔ یہ سن کر ہیرودیس بادشاہ اور اس کے ساتھ یروشلم کے سب لوگ گھبرا گئے۔ جب تک فرشتوں نے گڈریوں کو خبر دی تھی، اور گڈریوں نے جتنی بھی واویلا کی تھی ان کی کسی نے نہیں سنی تھی۔ لکھا ہے کہ انہوں نے یہ بات مشہور کری جتنی کر سکتے تھے، انہوں نے بہت شور کیا کہ ہم بادشاہ دیکھ کر آیا۔ ان کا دماغ چل گیا ان لوگوں کا، کہاں بادشاہ پیدا ہو؟ ہیرودیس کے لڑکوں کے گھر میں کوئی بندہ پیدا نہیں ہوا، لڑکا پیدا نہیں ہوا، ان کے جو ہے وہ اپنی بیوی میں سے، ہیرودیاس میں سے بھی کوئی پیدا نہیں ہوا ہے، یا اس وقت میں ہو سکتا ہے ہیرودیاس اس کی بیوی بنی بھی نہ ہو۔ اس نے کہا یہ غلط کہہ رہے ہیں، ان کی بات کا یقین کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہے۔ اب جب یہاں پر یہ بات ان مجوسیوں نے آ کر کہی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو سکتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے 2 ریزنز ہیں۔ ایک تو یہ
کہ بادشاہ کے گھر میں جو بادشاہ کا لڑکا پیدا نہیں ہوا ہے تو پھر یہ کس کی بابت دے کر آئے ہیں، کیونکہ ان کا علم جو ہے وہ تصدیق شدہ ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ تھی کہ یہودی عالموں، فقیوں، فریسیوں، یہودی مذہبی جماعت جو مجلس ہے، ان کے کانوں تک یہ بات جب پہنچی ہے، they knew کہ جس مسیح کی بات ہو رہی ہے وہ پیدا ہونے کے ٹائم آ گیا ہے۔ نتنیل جو انجیر کے درخت کے نیچے بیٹھا مسیح کا انتظار کر رہا تھا، وہ شریعت کا بیٹا تھا، وہ جانتا تھا کہ مسیح کے اور وعدہ کیے ہوئے مسیح کے پیدا ہونے کے یہی دن ہیں، کیونکہ اس کی مصلوبیت کا وقت آ گیا ہے۔ کیسے؟ کیونکہ جب ہم 70 ہفتوں کی رویا کی بات کرتے ہیں جو دانیل نبی کے صحیفے میں ہے، تو اس کے مطابق اس کی ایکٹیویشن ڈیٹ جو تھی وہ تھی جب پہلی ہیکل مسمار ہونے کے بعد جب اس کی تعمیر کا حکم جاری کر دیا گیا، اس وقت اس 70 ویکس کی جو رویا تھی اس کو ایکٹیویٹ کر دیا گیا تھا۔ اور اس کیلکولیشن کے مطابق یہودی عالم بھی یہ جانتے تھے، یہودی جماعت جو ہے وہ یہ جانتی تھی کہ مسیح کے پیدا ہونے کے دن ہیں، کیونکہ رومیوں کی راج بھی موجود ہے، پھر اس کے قربان ہونے کا وقت چلا آتا ہے، یہی دن ہے۔ آگے جو لکھا ہے وہ بڑا غور طلب ہے۔ اور اس نے قوم کے سب سردار کاہنوں، خاص بات، اس نے قوم کے سب سردار کاہنوں اور فقیہوں کو جمع کر کے ان سے پوچھا، جو وعدہ کیا ہوا مسیح ہے، مسیح کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے؟ اس کا مطلب ہے یہودی تھا، یہ بھی جانتا کہ مسیح کے بابت جو لکھا ہے وہ نبیوں کی پیشنگوئیوں کے مطابق اس کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے تھی۔ اب اس کا جواب اس کو ملتا ہے، انہوں نے اس سے کہا یہودیہ کے بیت لحم میں، کیونکہ نبی کی معرفت یوں لکھا گیا ہے کہ اے بیت لحم یہودا کے علاقے، تو یہودا کے حاکموں میں سے ہرگز سب سے چھوٹا نہیں، کیونکہ تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا جو میری امت اسرائیل کی غلہ بانی کرے گا۔ اور یہ بات جو ہے سردار نکلے گا، تجھ میں سے ایک سردار نکلے گا، اٹ ریفرز ٹو دا موسیس، موسیٰ کے ساتھ جو ہے اس کا تعلق ہے۔ آئیے میرے ساتھ استثنا کی کتاب نکالیے، اگر میں ریفرنس غلط نہیں بیان کر رہا ہوں تو وہاں پر جو ہے اس بات کا ہمیں بیان مل جائے گا کہ استثنا کی کتاب اس کا 18واں باب اور اس کی 15ویں آیت۔ استثنا کی کتاب اس کا 18واں باب اور اس کی 15ویں آیت۔ اور یاد رکھیے، میں اس لیے یہ ریفرنس کوٹ کر رہا ہوں، اس میں بہت بڑا بھید ہے۔ خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی بھرپا کرے گا، تم اس کی سننا۔ اتنی سی بات ہم نے اکثر سنی ہے، لیکن جو باقی کی بات ہے اس پہ ہم نے زیادہ غور نہیں کبھی کیا۔ میں اس لیے کہتا ہوں، میں ایز اے لسنر جب اپنے آپ کو دیکھتا ہوں پھر کہتا ہوں 50% تو ہوں گے جو میرے جیسے ہوں گے۔ میں اس لیے یہ بڑی دلیری سے بات کر جاتا ہوں، ایز اے لسنر، ایز اے پریچر نہیں، ایز اے لسنر بات کر رہا ہوں کہ اگر یہ بات میں نے پہلے اتنی زیادہ غور نہیں کی تو 50% میرے جیسے ضرور ہوں گے، لیکن آج یہ تعداد زیادہ بڑھنے والی ہے۔ لکھا ہے، یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حورب میں کی تھی۔ حورب میں کیا ہوا تھا؟ حورب کے پہاڑ پر اور اس کے نزدیک جب یہ خیمے ڈال کے بیٹھے ہوئے تھے بنی اسرائیل، تو انہوں نے نا بڑی موسیٰ سے تھوڑا سا تنگ آ کے، یا شاید جیلسی میں، یا کس طرح سے کہتے ہیں، موسیٰ جی آپ ہی خدا کی باتیں سنتے ہیں اور آ کر ہمیں بتا دیتے ہیں، ہمیں کیسے معلوم ہو کہ خدا نے بات کری ہے؟ آپ ایسا کریں، ہماری بھی ملاقات جو ہے نا تھوڑی سی اپوائنٹمنٹ بنائیں، سیٹ کریں، ہم بھی خدا کی آواز سننا چاہتے ہیں، ہم بھی سن سکتے ہیں خدا کی آواز۔ خداوند کے حضور موسیٰ بڑی حلیمی سے گئے، کہنے لگے لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ کہ ٹھیک ہے، اپوائنٹمنٹ سیٹ ہو گئی، دن مقرر ہو گیا، لائن کھینچ دی پہاڑ حورب کے ارد گرد، کہا کہ اس سے اندر کوئی نہ آئے، جو اندر آئے گا مر جائے گا۔ لوگ صبح ہی جا کر جمع ہو گئے،
कतार दर कतार बैठ गए, कोई मट्टी खोद रहा है, कोई पहाड़ पर देख रहा है, कोई बातें हाँक रहा है, कुछ भी हो रहा है। वक्त मुकर्ररा पर बिजलियां भी गरजी, फिर आवाजें भी आईं, फिर आग का नजारा भी हुआ। और जब ये थोड़ा सा नजारा हुआ तो लोग भाग गए, कहने लगे मूसा जी हम वी आर डन विद द लॉर्ड, हम खुदा के साथ जो है वो बात कर चुके हैं, अब जो कुछ खुदा कहे वो हमें आकर बता देना। लेकिन खुदावंद को ये बात जो है ये मालूम थी। अगली बात पढ़ते हैं, और वो कैसे थी ये देखिए। ये तेरी उस दरख्वास्त के मुताबिक होगा जो तूने खुदावंद अपने खुदा से मजमा के दिन हूरब में की थी, कि मुझको ना तो खुदावंद अपने खुदा की आवाज सुनी फिर सुननी पड़े, और ना ऐसी बड़ी आग का नजारा हो ताकि मैं मर न जाऊं। हालेलुया। मूसा से भी खुदा ने कहा था कि आदमी मुझे देखकर जिंदा नहीं रह सकता, पर फिर भी खुदावन ने मूसा को एक थोड़ी सी झलक दिखाई, और वो गच खाकर गिर गया, बेहोश हो गया। और ये जो बात हुई है, अभी खुदा नजर नहीं आया है, खुदा के आगे आगे आग चल रही है, बिजलियां चल रही हैं, आंधी चल रही है। अगर आप ये देखें कि एलिया को मिलने के लिए जब खुदा आया था तो कितनी चीजें आई थी। हवा ऐसी कि पहाड़ों को चीर डाला, शोर, हवा का सन्नाटा ऐसा कि आदमी जो है उसकी सनसनाहट ही से आधी जान निकली पड़ी है। टीले जो हैं वो हिल रहे हैं, शेक कर रहे हैं, बुंजाल खुदा के आगे आगे चलते हैं। ये सब कुछ जब हूरब के मकाम पर हुआ, लोग वहां से भाग गए और क्या कहने लगे कि ना तो मुझे दोबारा खुदा की आवाज सुननी पड़े, और ना ही ऐसी बड़ी आग का नजारा हो ताकि मैं मर न जाऊं। और वहां पर लिखा है, और खुदा ने मुझसे कहा, यानी मूसा से कहा कि वो जो कह रहे हैं ठीक ही कह रहे हैं। ये बात लिखी है। खुदावन ने मुझसे कहा कि वो जो कुछ कहते हैं सो ठीक ही कहते हैं। मैं उनके लिए उन्हीं के भाइयों में से तेरी मानंद एक नबी बर्पा करूंगा, और अपना कलाम उसके मुंह में डालूंगा, और जो कुछ मैं उसे हुक्म दूंगा वही वो उनसे कहेगा। और जो कोई मेरी उन बातों को जिनको वो मेरा नाम लेकर कहेगा ना सुने, तो मैं उनका हिसाब उससे लूंगा। खुदा की आवाज को दरगुजर करना, निगलेक्ट करना, या दरगुजर नहीं बल्कि उसको नजरअंदाज करना, उसकी जवाबदेही है। खुदा के बेटे को, मुजस्सम कलाम को, खा वो तहरीर की सूरत में हो, तहदीद की सूरत में हो, स्पोकन हो, रिटन हो, या मुजस्सम हो, किसी भी फॉर्म में हो, उसको रद्द करना, उसको निगलेक्ट करना, हम उसके जिम्मेदार ठहरेंगे। और खुदा ने कहा कि ये मुझे देखकर जिंदा नहीं रह सकते, ये ठीक ही कहते हैं, ये ठीक ही भाग गए हैं, ये इनकी बर्दाश्त में नहीं था। ये खास फजल तुझ ही पर हुआ है कि मैं तुझसे रूबरू बातें करता हूं और तू मेरी बातें सुनता है और मर नहीं जाता। ये इनके बस की बात नहीं है, पर मैं कुछ ऐसा इंतजाम करूंगा, मैं इनके दरमियान उसको भेजूंगा जिसे ये देखने से कासर हैं, और ये उसको जो है वो पहचान ही नहीं पाएंगे। और यही हुआ। उन्होंने ना सिर्फ उसे देखा, ना सिर्फ उसे छुआ, बल्कि उसे मारा, उस पर थूका, उस पर आवाजें कसी, उसको गुनाहगारों का दोस्त कहा, उसे बदरूहों का सरदार की मदद लेने वाला कहा, उस पर ब्लास्फेमी लगाई गई, उस पर कुफ्र बकने का इल्जाम लगाया गया। लोगों को तब यह ख्याल ही नहीं आया कि ये वही है जो हूरब पर मिलने के लिए उतरने वाला था और हम भाग गए थे। अगर उसका जलाल कम ना किया जाता और उसे आदमी के जलाल के बराबर ना बनाया जाता, तो कफरनहूम की जो है वो बाजारों में और गनीसरत की झील पर बेहोश होने वालों की तादाद में कमी ना होती। लोग देखते ही गश खा जाते, पर खुदावन ने ऐसा नहीं किया। ये वो सरदार है जो इस इलाके में से निकलेगा और अपनी उम्मत इस्राएल की मूसा की माने जो है वो गलाबानी करेगा और लोग उसको पहचानेंगे। अगली बात जो लिखी है कि हेरोदिस ने चुपके से
सीक्रेटली, कोविटली, मकारी के साथ, कहां, किन लोगों से छुपाना चाहता था? यहूदी सरदारों से, सरदार काहिनों से, जो मुकाशफात को जानते थे, जो ठीक ठीक उसकी ताबीर बता रहे थे कि मसीहा के वादा किया हुए मसीह के पैदा होने का यही वक्त है, उनसे छुपाकर ये शख्स उनको बड़ी मकारी से जो है वो कहता है कि मुझे ठीक ठीक बताओ। अब अगली बात जो है वो जो मैं कह रहा हूं कि 12 से 15 या 18 महीने गुजरे थे, उस बात का सबूत यहां से मिलता है। लिखा है कि उस पर हेरोदीस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, किन दिनों में, किन महीनों में, कौन से साल में, रूमी राज के कौन सी तारीखों में वो सितारा तुम्हें दिखाई दिया था, क्योंकि तुम्हें आते आते वक्त लग गया है, अब मुझे उसकी बाबत ठीक ठीक बात करो। और उन्होंने जितना टाइम बताया, जितने महीनों का उन्होंने जिक्र किया, उसने एहतियातन को 2-4 महीने एक्स्ट्रा करके उसने ये कहा और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा के जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी उसे सजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहां तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। ये नासरत है। उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। और अगली बात जो लिखी है, यहां तक कि उस जगह वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए। 10वीं आयत पढ़ रहा हूं। और उस घर में पहुंचकर, ये चरनी नहीं है, ये घर है, उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी मां मरियम के पास देखा और उसके आगे गिरकर उसे सजदा किया और डब्बे खोलकर सोना और लुबान और मुर्र उसको नजर किया। दिस इज व्हाट इज आई वाज टॉकिंग अबाउट, कि हमारे पास एक उम्दा बात है, खालिस रूहानी दूध और फिर ठोस ग़िज़ा। हमारे पास एक उम्दा बात है। आप जानते हैं ये जो गिफ्ट्स हैं, ये बादशाहों को ज़ेबा होते थे, और ये रेवलेशन नहीं है। बादशाहों को ज़ेबा थे, उनकी शान के शायां थे। क्यों? क्योंकि ये स्पाइसेस इतने महंगे थे, शाही महलों में ही जलाए जाते थे। शाही महलों में ही इनसे जो है वो बहुत सारे, या शाही डॉक्टर्स जो होते थे उन्हीं के पास ये तरियाक मौजूद होते थे कि इनका ऑयल या ऑइंटमेंट्स उनके पास होते थे कि शाही महलों में शाही खानदानों के लोगों के जो है वो मर्रम पट्टी की जाए। जो खास बात है वो ये है, एक्सोडस चैप्टर नंबर 38 वर्स नंबर 34, खरूज की किताब। दिस इज व्हाट इज अ स्पेशल थिंग। खरूज की किताब उसका 30वां बाब और उसकी 34वीं आयत। प्रेज द लॉर्ड, होली इज द लॉर्ड। खुदावन तेरा शुक्र। लिखा है 34वीं आयत में 30वें बाब की, लिखा है, और खुदावन ने मूसा से कहा, तू खुशबूदार और मसाला, मुर और मस्तकी और लोन और खुशबूदार मसाला के साथ खालिस लुबान, मुर और खालिस लुबान वजन में बराबर बराबर लेना। किसके लिए? और नमक मिलाकर उनसे गंदी की हिकमत के मुताबिक खुशबूदार रोगन की तरह साफ और पाक बखूर बनाना। ये चीज जो है इसका ताल्लुक 2 चीजों से है। और उसमें से कुछ खूब बारीक पीस कर खैमा इज्तिमा शहादत के संदूक के सामने, जहां मैं तुझसे मिला करूंगा, रखना। ये तुम्हारे लिए नहायत पाक ठहरे। द फर्स्ट थिंग, ये तुम्हारे लिए नहायत पाक इसलिए ठहरे, दिस इज नॉट एन ऑर्डिनरी थिंग। ये इंसानों के लिए नहीं है,
जो कोई सूंघने के लिए, स्मेल के तौर पर, फ्रेग्रेंस के तौर पर, जैसे आज हम जो है क्लोन या परफ्यूम यूज करते हैं ताकि हमसे अच्छी अच्छी खुशबू आए, खुदा ने कहा खबरदार, तू अपने घर के लिए या अपने जिस्म के लिए, जो कोई सूंघने के लिए भी उसकी तरह कुछ बनाए, जो मेथड, तरकीब, जो वे मैंने बताया है, जितना मैंने वजन बताया है, बराबर बराबर लेना, अगर कोई शख्स वैसे मेथड से, उन्हीं चीजों से, उसी मिकदार के मुताबिक अपने लिए कुछ बनाए, वो अपनी कौम में से काट डाला जाए। रीजन, दिस इज नॉट अ मुर एंड फ्रैंकिंसेंस जो खुदा के अहद के संदूक के वक्त इस्तेमाल हुई थी। बादशाहों को इसका नजर किया जाना, ये इट्स नॉट ऑर्डिनरी थिंग कि यीशु मसीह को क्यों नजर किया गया है। हम क्या गाते हैं, हिस्कियल सरोज साहब का एक गीत है, ए लश्करों के रब, ए अहद के संदूक। प्रेज द लॉर्ड। आई फील द सेंसेशन ऑफ द होली स्पिरिट। मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। ये वो बखूर है, ये वो मुर और लुबान है जो पीस कर बराबर बराबर मिकदार में पीस कर वो बखूर और लुबान बनाया जाता था, जो अहद के संदूक के सामने गुजराना जाता था। योर जीसस क्राइस्ट इज द मीडिएटरी ऑफ द ओल्ड टेस्टमेंट एंड द मीडिएटरी ऑफ द न्यू कॉवेनेंट। ये नए अहद का भी वो अहद का संदूक है, दरमियानी है, जिसको इन मजूसियों ने जो है वो मुर और लुबान उस वक्त चढ़ाया है, जो बनी इस्राएल के मुताबिक, एक्सोडस की किताब के मुताबिक जो है वो पीस कर अहद के संदूक के सामने चढ़ावे के तौर पर, कुर्बानी के तौर पर जो है उसके सामने दान के तौर पर रखा जाता था। वही आज ये मजूसी, गैर कौम, बुत परस्त, गैर मजहब के लोग, खुदावंद उनसे जब उन्होंने ये इरादा किया कि बादशाहों का बादशाह पैदा हुआ है, तो खुदा ने उनके दिल में जो बात डाली थी, ही इज नॉट मेरली अ किंग, वो एक बच्चा ही नहीं है, एक बादशाह ही नहीं है, बादशाहों का बादशाह है, इस्राएल का कुदूस है, जिसके सामने मुर और लुबान चढ़ाया जाना जरूर है। ये अहद का संदूक है जो नए अहद का दरमियानी बनकर हमारे दरमियान उतरा है, ताकि अहद के संदूक के सामने उसकी कुदरत और उसकी शान के शाया उसको चढ़ाया जाए, क्योंकि वो खुदा है। हालेलुया, ये खुदा की कुदरत है। दिस इज व्हाट इज द रेवलेशन। और दूसरी बात यह है, ये खुदाबंद के लिए मखसूस है और ये खुदा ही को चढ़ाया जा सकता है। और दूसरी बात यह है, दिस इज नॉट मुर एंड फ्रैंकिंसेंस, ये लुबान और मुर ही नहीं है, दिस इज जीसस क्राइस्ट। कैसे? आइए गजल की किताब में से निकाल कर देखते हैं, उसका 3रा बाब और उसकी 6ठी आयत। गजल की किताब, उसका 3रा बाब और उसकी 6ठी आयत। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और ऐसी बात, ऐसी तरतीब में ये बात जो है, जो मैं पढ़ने वाला हूं, ये यसाया के 63वें बाब में भी लिखी है। ये कौन है जो सुर्ख लिबास पहने, और सुर्ख लिबास पहने जो है वो बुसरा से चला आता है, और खुदा का रूह उसको जवाब देता है, ये मैं हूं जो सादिकुल कौल हूं और निजात देने पर कादिर हूं। वैसी ही बात गजल की किताब में 3रे बाब की 6ठी आयत में लिखा है, ये कौन है जो मुर और लुबान से और सदागरों के तमाम इत्रों से मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतून की मानंद चला आता है। हालेलुया, दिस इज नॉट समबडी एल्स। नबियों ने अपनी बाबत या उनकी बाबत लिखा गया, बट दिस इज एक्चुअली अ रेवलेशन, अ प्रोफेसी टुवर्ड्स जीसस क्राइस्ट, कि वो जो है वही मुर और लुबान जो है उसके शान के शाया है। ये कौन है जो मुर और लुबान से और सुदागरों के तमाम इत्रों से मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतून की मानंद चला आता है। और इसी बात को, सुदागरों के इत्रों से मुअत्तर होकर, अगर आप इस बात को देखते हैं, लिखा है
तीसरी आयत में, गजल की किताब के पहले बाब की तीसरी आयत, वहां लिखा है तेरे इत्र की खुशबू लतीफ है। खुदाबंद की खुशबू जो है वो लतीफ है और वर्थड है। लतीफ का मतलब है कीमती है, वर्थड है, साफ है और पाक है। बल्कि आगे लिखा है और तेरा नाम इत्र रेखता है। वो जो गुंदा हुआ हो, जो ऐसा मुअत्तर है, जैसे किसी बंदे को से ज्यादा खुशबू आ रही हो तो हम मजाक से कहते हैं तू आज नहा के आए हैं परफ्यूम से, तेनू हो एक तू पहली बारी लाया तो फिर पहली आखिरी बारी लाया, इस तो बाद तेनू नहीं लभना। तेरे इत्र की खुशबू लतीफ है, बल्कि तेरा नाम इत्र रेखता है। चौथे बाब की छठी आयत इसी किताब में देखिए, वहां पर लिखा है जब तक दिन ढले और साया बढ़े। इससे पहले के दिन ढले और साया बढ़े, इससे पहले कि मुसीबत का वक्त आए, इससे पहले कि परेशानी दुनिया को आले और मुझे आकर घेर ले, क्या लिखा है अगली आयत आधा हिस्सा है, मैं मुर के पहाड़ और लुबनान के टीले पर जा रहूंगा। माई लॉर्ड इज माई रेफ्यूज। मेरा खुदावंद मेरी पनागाह है, मेरा खुदावंद यीशु मसीह नासरी ही मेरी पनागाह है। अगर इससे पहले के मुसीबत आले, इससे पहले के एंड टाइम्स आले, इससे पहले के मौत मरी बीमारी कोई चीज आकर मुझे घेर ले, इससे जब तक दिन ढले और साया बढ़े, इससे पहले के दिन ढल जाए, मेरी उम्र कम हो जाए या फिर साया बढ़ जाए या मुसीबत और मुसाइब के दिन आकर मुझे घेर लें, मैं उससे पहले ही मुर के पहाड़ और लुबनान के टीले पर जा रहूंगा, विच इज जीसस क्राइस्ट, जो सुदागरों के सारे इत्रों से जो है वो मुअत्तर होकर बियाबान से धुएं के सतुम की मानंद चला आता है, जिसको मजूसियों ने लुबान और मुर अहद के संदूक की मानंद उसके सामने नजर किए, क्योंकि वो खुदावंदों का खुदा, इस्राएल का कदूस, लश्करों का खुदा है। पुराना अहद भी उसी का है और नया भी उसी का है, क्योंकि वही खुदावंद खुदा इज्जत, हमद, सताइश, बुजुर्गी, सजदे, ताजीम, कुदरत और तमजीद के लायक है। मुकद्दसों की सलामती हो। खुदावंद आप सबको और मुझे भी बरकत बख्शे।